दोस्तों, अगर आपको थोड़ा सा भी किसी का एहसास है, थोड़ी सी भी इंसानियत है आपके अंदर, तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि ये वीडियो स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना। मैं आपसे कुछ अहम बात, कुछ ज़रूरी बात करना चाहता हूं। वैसे तो आप बहुत सी फजूल वीडियोस और बहुत सी पिक्चर्स वगैरह बहुत कुछ देखते हैं, टिकटॉक्स वगैरह, लेकिन मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि प्लीज़ अल्लाह के वास्ते मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि ये वीडियो स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक देखना। दोस्तों, आप काफ़ी लोग जो मुझे देखते हैं वो सोच रहे होंगे कि काफ़ी टाइम से मेरी कोई वीडियो नहीं आई है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरी सिस्टर की डेथ हो चुकी थी, जिस वजह से मैं बहुत सैड था और मैं बहुत ज़्यादा मुश्किलों में था। इसलिए मैंने बहुत टाइम से कोई वीडियो नहीं बनाई, मेरी इसलिए कोई वीडियो नहीं आई बहुत टाइम से। दोस्तों, जो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो ये है कि यार, मैंने बहुत लोगों को देखा है कि बहुत लोग डक्की बाई के कहने पर लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, रजब भट्ट के कहने पर सपोर्ट कर रहे हैं। वीडियो को स्किप नहीं करना, मैं आपको बताता हूँ मैं ये बातें क्यों कर रहा हूँ। मैंने भी ऐसे ही लोगों को देखा और मैंने सोचा कि यार, मैं भी रजब भट्ट के पास जाऊँ। जैसे मैं देख रहा था कि उनके पास बहुत से लोग जाते हैं और वो उनको सपोर्ट करते हैं, उनके चैनल्स वगैरह के शॉर्ट आउट देते हैं। तो मैं भी बहुत सी उम्मीदें लगाकर उनके पास लाहौर चला गया। मैं जब उनके पास पहुंचा तो वो सोए हुए थे अंदर। मैंने उनकी वालदा को बोला कि उनको उठा दीजिए, मैं बहुत दूर से आया हूं, मेरी दरख्वास्त है, मैं उनसे बात करना चाहता हूं, मिलना चाहता हूं। उन्होंने उनको बुलाया, उठाया और बाहर भेजा। भाई आए, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूं कि वो मेरी खातिर बाहर आए। लेकिन दोस्तों, उन्होंने जो मेरी उम्मीदें थी, जो मैं उम्मीद लगाकर वहाँ पे गया था उनके पास, वो बिल्कुल चकनाचूर कर दी। उन्होंने मुझे साफ और सीधा मना कर दिया कि मैं आपके चैनल का शॉर्ट आउट नहीं दे सकता। मैं उसी वजह से मैं बहुत ज़्यादा सैड था और वहाँ से मैं निकल आया घर की तरफ। और मैंने बोला कि अब कोई फ़ायदा नहीं है यहाँ रुकने का, यहाँ कोई अब किसी किस्म का यहाँ कोई ऐसी बात नहीं रही कि मैं अब यहाँ रुकूँ या भाई के साथ कोई भी और बात करूँ, जब उन्होंने मुझे सीधा ही मना कर दिया है। तो मैं दोस्तों उधर से बहुत सैड हुआ। मैं उधर से वापस आ रहा था घर कि मैं बहुत थका था और बहुत टेंशन में था, सैड था कि यार ऐसे मैं अब क्या करूँगा, मैं कैसे अब मैं भी मुझे लोग सपोर्ट करेंगे या मुझे जानेंगे, मुझे देखेंगे। भाई ने तो मेरा शॉर्ट आउट ही नहीं दिया। मैं बहुत टेंशन में घर आया दोस्तों, घर आके थका, मैं सो गया। सो के जब सुबह उठा तो मेरी सिस्टर की तबीयत बहुत ज़्यादा एकदम से ख़राब हो गई और मेरी सिस्टर की डेथ हो गई, जिस वजह से मैं और ज़्यादा टेंशन में और ज़्यादा मुश्किलों में पड़ गया। और मैं सोचने लग गया कि यार मैं अब क्या करूं। मैं अपनी सिस्टर के लिए बहुत कुछ करना चाहता था। वो बहुत देर से बीमार थी, तकरीबन 3-4 साल से वो बीमार थी और मैं बहुत कुछ करना चाहता था। ये चैनल भी आप समझ लें मैंने इसीलिए शुरू किया, जैसे मुझे पता लगा कि इधर से अर्निंग होती है, कुछ पैसे मैं कमा सकता हूँ। तो मैंने शुरू किया कि यार मैं अपनी सिस्टर का इलाज करवाऊँगा, उनके लिए मैं जो कर सकता हूँ मैं ज़रूर करूँगा। मैं यहाँ से पैसे कमा कर मैंने बहुत कोशिश की, काफ़ी मेहनत करता रहा और आप लोगों ने काफ़ी प्यार भी दिखाया। लेकिन काफ़ी ऐसे हालात की वजह से, मुश्किलों की वजह से मैं वीडियोस नहीं भी बना पा रहा था। तो मैं बहुत ज़्यादा ना टेंशनों में पड़ गया। मैं बहुत कुछ सोचने लग गया कि यार मैं क्या करूँ, अब कैसे होगा। अब तो सिस्टर भी नहीं रही जिसके लिए करना था। तो मैंने सोचा कि मैं यूट्यूब छोड़ ही देता हूँ, मैंने यूट्यूब करना ही नहीं है। फिर मैं ऐसे ही काफ़ी देर तो घर ही रहा, टेंशन में रहा, क्योंकि घर का माहौल बहुत ख़राब था। तो मैं सोचता रहा यार अब क्या होगा, कैसे होगा, क्या करना चाहिए। फिर मैं अपने अल्लाह के आगे दुआ में बैठा, उनसे मैंने पूछा कि मुझे अब क्या करना चाहिए। तो मेरे अल्लाह ने जो मुझे बताया कि तुमने किसी रजब भट्ट के पास नहीं जाना, किसी डक्की भाई, किसी भी तुमने बड़े यूट्यूबर के पास या किसी भी इंसान के पास नहीं जाना, तुम मेरे पास आ गए हो, इतना ही काफ़ी है। तो मुझे अल्लाह ने जो मुझे अक्ल दी और जो मेरे दिमाग में, मेरे दिल में बात डाली कि मैं क्यों किसी के पास जाऊं या लोगों को जाके मैं बोलूं। मैं अपनी ऑडियंस को, अपने मैं दोस्तों को, अपनी फैमिली को, अपने बहन भाइयों को क्यों ना उनसे सारी दिल की बातें शेयर करूं और उनको बताऊं कि यार आप इनके कहने पर जो सपोर्ट करते हैं रजब भट्ट के या डक्की भाई, जितने भी यार बड़े यूट्यूबर हैं, हमारे सीनियर्स हैं या बड़े भाई हैं हमारे, वो भी भाई हैं, हम उनको बुरा नहीं बोलते। लेकिन उनके कहने पर जो करते हैं, ठीक है, मैं चाहता हूं कि मैं आपको बोलूं डायरेक्ट कि यार
آپ مجھے سپورٹ کریں۔ میں نہیں کسی انسان کے پاس جانا چاہتا یا کسی انسان کے کہنے پر نہیں کرنا چاہتا۔ مجھے امید ہے کہ میں اتنے دل سے میں نے اپنا جو میرے دل کے اندر بوجھ تھا، میری باتیں تھی، میں نے وہ ہلکا کیا، آپ کے ساتھ شیئر کی ساری باتیں، اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ دوست ان باتوں کا جو میں نے آپ کے ساتھ کی، آپ کو سب کچھ بتایا، اپنی ساری سچویشن، آپ اس کا ضرور مجھے رزلٹ دیں گے کہ میں نے آپ کے ساتھ بات کی اور آپ نے بھی میری بات سنی اور آپ میرے ساتھ کوئی ہمدردی رکھتے ہیں۔ دوستو، میں آپ کو اسی لیے میں نے شروع میں ہی آپ کو سٹارٹ میں بولا کہ اللہ کے واسطے کہ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، کیونکہ میں کسی انسان کا نام نہیں لینا چاہتا اور نہ ہی میں آج کے بعد لوں گا۔ میں صرف اپنے اللہ کا نام لوں گا اور اللہ کے نام سے ہی آپ سے درخواست کروں گا کہ دوستو، مجھے آپ کی سپورٹ کی اس ٹائم بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں اس ٹائم جاب کر رہا ہوں، لیکن مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے آپ لوگوں کی سپورٹ کی۔ اس لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ یار مجھے بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے، تو آپ مجھے سپورٹ کریں۔ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور بھی دوست دیکھیں اور ہمارے جو چینل ہے وہ سیٹ ہونا شروع ہو جائے اور ہم اس سے کچھ نہ کچھ ارننگ کرنی شروع کر دیں۔ مجھے پورا یقین ہے، مجھے اعتبار ہے اپنے بہن بھائیوں پہ کہ میں آپ سب کو بول رہا ہوں اور آپ سب ضرور اس کا رزلٹ مجھے دیں گے۔ مجھے پتہ چلے گا اسی ویڈیو کے بعد کہ آپ لوگ کتنا پیار کرتے ہیں اور میرے ساتھ آپ نے کتنی ہمدردی اور احساس کیا۔ دوستوں، میں بہت سے لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ لوگ ان کو کر رہے ہیں سپورٹ، کسی کو تو اللہ کی طرف سے آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے بہن بھائی سپورٹ کر رہے ہیں۔ اللہ جس کو چاہے جہاں سے مرضی اٹھا سکتا ہے اور جہاں پہ مرضی گرا سکتا ہے۔ دوستوں، مجھے بھی اسی طرح سے یقین ہے کہ میں بھی آپ دوستوں کے ساتھ، آپ بہن بھائیوں کے ساتھ میں نے جو اپنے دل کی باتیں شیئر کی ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ لوگ مجھے اس کا رزلٹ دیں گے اور میں جلد ہی اس کا انتظار کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کب مجھے میری باتوں کا یا میری ریکویسٹ کا رزلٹ مجھے دیں گے، اور میں اسی طرح سے جس طرح مجھے رزلٹ دوستوں ملتا جائے گا، میں اسی طرح سے ویڈیوز وغیرہ بناتا رہوں گا اور آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتا رہوں گا۔ جب تک مجھے رزلٹ نہیں مل جاتا، مجھے پتہ نہیں چل جاتا کہ آپ لوگ میری باتوں پہ غور کر رہے ہیں یا نہیں، یا آپ لوگوں نے میرے ساتھ کتنا احساس کیا، تب تک میں اسی طرح سے بولتا رہوں گا، اسی طرح سے ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ اور جس طرح مجھے پتہ چلتا جائے گا کہ میرے بہنیں، میرے بھائی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں، انہوں نے میرا بہت زیادہ احساس کیا، مجھے سپورٹ کیا، اسی طرح سے ہم اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ دوستو، آپ سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے یار، ایک دفعہ پھر سے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یار مجھے آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ آپ ضرور سپورٹ کریں مجھے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اچھے اچھے کمنٹس کریں۔ آپ جو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں آپ وہ مجھے کمنٹ کریں کہ ہمیں ایسی ویڈیوز چاہیے۔ اور دوستو، اپنے دوستوں کے پاس ساتھ، بہنوں بھائیوں کے ساتھ، جتنے بھی آپ کے پاس کانٹیکٹس ہیں، سب کے ساتھ ویڈیوز شیئر کریں تاکہ مجھے جلد سے جلد سپورٹ مل سکے اور میں جلد سے جلد کچھ نہ کچھ یہاں سے کمانا شروع کروں۔ دوستو، بہت ٹائم سے میں یہاں پہ ٹائم دے رہا ہوں، جاب کر کے، ڈیلی بیسس پہ کام کر کے میں یہاں پہ ویڈیوز بناتا ہوں بہت محنت کے ساتھ۔ میری بہن ہے، بڑی بہن ہے، ان کی بھی شادی ہونے والی ہے اور وہ میرے لیے ویڈیوز بناتی ہیں، کیونکہ جاب سے تو ٹائم نہیں اتنا ملتا۔ تو ضرور سپورٹ کریں، مجھے امید ہے آپ لوگوں پر، آپ لوگ میری بات کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، آپ مجھے سپورٹ کریں گے، ضرور اچھے سے اچھا رزلٹ مجھے دیں گے، اور مجھے پوری امید ہے اپنے اللہ پر کہ میں ضرور کامیاب ہوگا۔